बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, अनहोनी हो गई है। पाक फौज ने कमाल कर दिया है। गुमनाम हीरोज ने दुश्मन की बुनियादें हिला के रख दी हैं। जी हाँ नाज़रीन, दहशत गर्दों ने एक दूसरे पर हमले शुरू कर दिए हैं। अहम तरीन कमांडर मारे गए हैं। इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ शेयर करेंगे। किस तरह से ये गेम प्लान की गई, किस तरह से ये एक दूसरे की जान के दुश्मन हुए हैं। और इस वक्त हाफिज गुल बहादुर और नूर वली महसूद, नाज़रीन, ये दोनों टीटीपी दहशतगर्द ग्रुप और दीगर ग्रुपों के अंदर शदीद तरीन जंग शुरू हुई है। मीर अली के अंदर क्या सूरत हाल है, इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन, अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने इस्टेब्लिशमेंट को हिला कर रख दिया है। जी हाँ नाज़रीन, CIA, NSA और दीगर इंटेलिजेंस एजेंसियों के डायरेक्टर्स को नाज़रीन बहुत बड़े मुकदमात का सामना करना पड़ गया और उनको उनके तमाम तर जो डॉक्यूमेंट्स हैं उनको कैंसिल करके उनकी गिरफ्तारी का हुक्म दे दिया। इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, आप अंदाज़ा लगाइए कि ये जो दहशत गर्द हैं इनकी चूँकि ना तो इनका कोई दीन ईमान है और ना ही इनका कोई इस्लाम के साथ ताल्लुक है। इनका मज़हब सिर्फ दहशत गर्दी और ताकत और इक़्तिदार और ये चीज़ें ही इनकी ज़िंदगी का हासिल है। इस वक्त इक़्तिदार और ताकत के नशे में चूर ये तमाम के तमाम ग्रुप एक दूसरे की जान के दुश्मन बने हुए हैं। जी हाँ नाज़रीन, अफ़गानिस्तान के अंदर भी TTP के जो ग्रुप हैं उनके अंदर अंदरूनी इख्तिलाफ़ात पैदा हो चुके हैं और पाकिस्तान के अंदर भी मीर अली के इलाके के अंदर नाज़रीन झड़पें हुई हैं दहशत गर्दों के आपस में TTP के धड़ों के दरमियान। नाज़रीन, यहाँ पे जो सबसे बड़ा और अहम तरीन पॉइंट है वो ये है कि हालिया दिनों के दौरान जो इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन किए गए हैं पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज की जानिब से इन दहशत गर्दों के खिलाफ, उसमें बहुत बड़ी तादाद में दहशतगर्द पकड़े भी गए हैं और मारे भी गए हैं। अब दोनों तरफ जब पाक फौज की जानिब से इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन किए जाते हैं तो बहुत कामयाब ये ऑपरेशन हुए हैं। बड़े अहम तरीन और टॉप के कमांडर वो एलिमिनेट किए गए। तो अब इस तमाम सूरत हाल के अंदर सबको एक दूसरे पे शक है कि हमारे ग्रुप को खत्म करने के लिए हमारी मुखबरी फौज को की जा रही है या किसी भी तरीके से फौज तक ये इंफॉर्मेशन पहुंचाई जा रही है कि हमारा ग्रुप जो है उसको मार दिया जाए। अब इसी चक्कर में दोनों ग्रुप एक दूसरे के मुखालिफ हो गए और ये नाज़रीन हुआ है कि जो मीर अली का इलाका है वहां पर इनकी तंजीम के एक जो कमांडर है उसका नाम है नाज़रीन मौलवी मुत्तकी उसको कहते हैं और ये ख़ास तौर पे इसका तंजीम का जो अमीर है मौलवी अलीम खान इसका नाम है, लेकिन इसको अलीम खान खुशहाली और इसको अलमारूफ मुत्तकी खान कहते हैं। और मुत्तकी खान जो है उसने जो अब उनके एहलकार हैं जो उनके दहशतगर्द हैं उनको हुक्म दिया है कि वो जो हाफिज गुल बहादुर ग्रुप के जितने भी अरकान हैं उनको खित्ते से निकाल बाहर करें, जोर के जरिए, ताकत के जरिए, जिस तरह से भी उनको अपने इलाके में दाखिल ना होने दिया जाए। नाज़रीन, हाफिज गुल बहादुर ग्रुप जो है वो इस वक्त कोशिश कर रहा था कि वो शुमाली वज़ीरिस्तान के इलाके के अंदर अपने कदम जमाए और इसके लिए उसने कुछ हालिया दिनों के दौरान मुख्तलिफ, मैंने आपको बताया था कि ग्रुपों के साथ कोलैबोरेशन भी की है, मुख्तलिफ जो मुकामी दहशतगर्द ग्रुप्स हैं ये शुमाली वज़ीरिस्तान के अंदर। लेकिन अब नाज़रीन उन सब के खिलाफ जो TTP की जो नूर वली महसूद ग्रुप है उन्होंने हमले करने शुरू कर दिए हैं। बताया ये जा रहा है नाज़रीन कि अभी जो रिसेंटली इंसिडेंट हुआ है इसमें तालिबान धड़े जो हैं वो ताकत और दौलत की हवस में एक दूसरे के ऊपर इस कदर असर रसूख कायम कर चुके हैं। वो चाहते हैं कि एक धड़ा जो है ना उसको हम बर्दाश्त नहीं करते, यानी इस तरह की सूरत हाल पैदा हो चुकी है कि सारे एक दूसरे से इस हद तक नफरत करते हैं कि उनको अपने इलाके के अंदर भी बर्दाश्त नहीं कर पा रहे। तो ये नाज़रीन सारी चीज़ें जो है वो पाकिस्तान के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। अब इसमें क्या होता है कि इंटेलिजेंस एजेंसियां जो हैं वो डबल एजेंट्स जो है वो बनाती, यानी कि जिनको मुखबरी के लिए लगाया होता है, क्योंकि ये पैसे के लिए होते हैं, सारे पागल हुए होते हैं। जब इस तरह के खिलाफात होते हैं तो फिर दूसरे मुखालिफ धड़े की जो है वो मुखबरी की जाती है ताकि उसको जो है वो कैफरे किरदार तक पहुंचा दिया जाए, उसे रास्ते से हटा दिया जाए और ख़ुद जो है फिर वो नरम गोशा पैदा करने की कोशिश करते हैं कि हम तो रियासत के साथ जो है वो यानी गुड बैड तालिबान वाला काम जो है
جس طرح سے پہلے آیا تھا. لیکن اب چونکہ افواج پاکستان نے یہ فیصلہ کر لیا کہ نو گڈ نو بیڈ طالبان، جو طالبان ہے یہ ٹی ٹی پی کے دہشت گرد، ان سب کے خلاف کارروائی ہوگی اور بلا تفریق ہوگی اور ہو رہی ہے. اب ناظرین جو آپ کو پتا ہے کہ وہاں پہ ہرات کے اندر ایک آپس میں ان کے حملے ہوئے ہیں، اور اس کے بعد ناظرین ننگرہار جو ہے وہاں پہ ایک دوسرے کے خلاف انہوں نے جنگ کیا، اور بتایا جا رہا ہے کہ ایک میٹنگ کے اوپر اٹیک کیا گیا جس میں یہ نور ولی محسود بال بال بچ گیا ہے اور دیگر کچھ کمانڈر اس کے مارے گئے ہیں. تو یہ صورتحال اس وقت وہاں پہ پیدا ہو چکی ہے. دوسری جانب ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ انٹرنیشنل سطح پہ کچھ بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی ہیں، وہ ہیں ڈونلڈ ٹرمپ کے اقتدار سنبھالنے کے شاکس جو ہے وہ اس وقت دنیا کو لگ رہے ہیں. ناظرین اسٹیبلشمنٹ آپ کو پتا ہے کہ امریکن اسٹیبلشمنٹ وہ ابھی آہستہ آہستہ اپنے پنجے مضبوط کرنے کی کوشش کر رہی تھی امریکہ کے اوپر، جس کو انہوں نے ڈونلڈ ٹرمپ نے آتے ہی ذرا تھوڑا سا لیول میں رکھنے کے لیے کچھ اہم ترین اقدامات اٹھائے ہیں. ایک تو ناظرین انہوں نے تمام تر بیوروکریسی کو پریزیڈنشل آرڈر جو ہے اس کے انڈر قرار دے دیا، یعنی کہ جو پریزیڈنٹ ہے وہی تمام تر فیصلے اسٹیبلشمنٹ کے کریں گے. اور دوسرا ناظرین جو اس نے سب سے اہم ترین چیز کی ہے، اس میں این ایس اے اور اس کے بعد ناظرین سی آئی اے سمیت جو دوسری خفیہ انٹیلیجنس ایجنسیاں ہیں ان کے ڈائریکٹرز بھی اس میں شامل ہیں. ان ڈائریکٹرز کہ جو سیکیورٹی کلیئرنس ہے وہ انہوں نے ختم کر دی ہے کہ ان کو کہیں پہ جانے نہیں دینا، ان کو موو نہیں کرنے دینا. اور ان پہ الزامات کیا لگائے گئے ہیں؟ الزامات ہیں اختیارات سے تجاوز کرنا اور آئین کی پامالی کرنا. یہ ناظرین ان کے اوپر الزامات ہیں، اور الزامات کی بنیاد پہ ان کے خلاف مقدمات درج کر کے ان کے خلاف کارروائی کا آغاز کر دیا گیا. ناظرین اس وقت شوق لگ رہے ہیں امریکن اسٹیبلشمنٹ کو ڈونلڈ ٹرمپ کے آنے سے. آپ کو یاد ہوگا جنرل مارک ملی جو کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے پچھلے ٹینور کے اندر سینٹ کام کے چیف تھے، سینٹرل کمانڈ کے، اس نے جو بائیڈن کے ساتھ مل کر اور اس کے بعد جو نینسی پیلوسی کی جو اسپیکر تھی اس کے ساتھ مل کر ٹرمپ کے خلاف آخری دنوں کے دوران کافی کچھ چیزیں جو ہے کی تھی. اب جو اسٹیبلشمنٹ کے اندر خاص طور پہ جو ان کی ملٹری لیڈرشپ ہے، اس میں جو اس کے جنرل مارک ملی کے نزدیکی جو کمانڈر آفیسرز تھے، جس میں ان کا جو وزیر دفاع ہے وہ بھی شامل تھا، ان سب کے خلاف ناظرین ان کو ایک تو ان کے عہدوں سے فارغ کر کے، دوسرا انہیں اختیارات سے تجاوز کرنے کے چکر میں ان کے خلاف بڑی کارروائیاں جو ہیں وہ انجام دینے کا اعلان کر دیا ہے. یہ بہت بڑا ناظرین ایک سرپرائز ہے. آنے والے دنوں کے اندر مزید سرپرائز آپ کو ملنے جا رہے ہیں. اور یہاں پہ آپ کو یہ بھی بتاتے چلے ناظرین کہ جو امریکن پریزیڈنٹ ہے ڈونلڈ ٹرمپ، اس نے کہا ہے کہ اب جو ہم کرنے جا رہے ہیں اس سے امریکہ کا وقار بھی واپس آئے گا، وقار بھی بحال ہوگا، اور دوسرا ہم جو ہے وہ امریکنز کے لیے کچھ کریں گے، نہ کہ ہم جو جنگیں ہیں ان کو شروع کریں گے. دوسری جانب عظیم امریکہ اور امریکہ کے جو پریزیڈنٹ ہے اس نے پیوٹن سے ملنے کے حوالے سے بھی رضامندی ظاہر کر دی. اس سے پہلے جو ولادیمیر پیوٹن ہے انہوں نے مبارکباد بھی دی تھی ڈونلڈ ٹرمپ کو، اور ان کے ساتھ جنگ بندی کے حوالے سے، یوکرائن رشیا جنگ بندی ہے اس حوالے سے بھی بات چیت کرنے پر جو ہے وہ آفر کی تھی، جس کو آج ڈونلڈ ٹرمپ نے قبول کر لیا، اور اس نے کہا ہے کہ ہم اس جنگ کو ختم کروائیں گے. پیچیدہ ضرور ہے معاملہ لیکن ہم اس کو ختم کروائیں گے. یہ ناظرین بہت بڑا بریک تھرو ہے اور بہت بڑی خبر ہے. آنے والے دنوں کے اندر بہت بڑی سرپرائزنگ نیوز جو ہے وہ آنے والی ہیں، جس طرح کا بیہیویئر اس وقت ڈونلڈ ٹرمپ کا نظر آ رہا ہے. ناظرین اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.